डिस्कवर दी वर्ल्ड के मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, हालिया फूटने वाली वबा ने पूरी दुनिया के मामलात को बड़ी बुरी तरह मुतासिर किया। इबादत से लेकर मुआशरत तक, खेल से लेकर सियासत तक, तमाम के तमाम मैदानों को वीरान कर दिया है। लोग घरों में महसूर होकर रह गए हैं। हर साहिब इक़्तिदार की जानिब से एहतियात एहतियात की सदाएं बुलंद की जा रही हैं। सफाई का ख्याल रखने और सोशल डिस्टेंस कायम करने की तलकीन की जा रही है। ऐसे हालात में जब हर शख्स दूसरे शख्स को एक अछूत की नज़र से देख रहा हो, तो हम जिन्स परस्ती की तकरीब का इनेकाद करना, जिसकी इस्लाम तो क्या कोई दूसरा मजहब भी इजाज़त नहीं देता, समझ से बालातर है। आज की इस वीडियो में हम अपने मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन के साथ इसी मौजू को डिस्कस करेंगे। ख़वातीन हज़रात, औरत और मर्द को बाहम जोड़े रखने वाली, बाहमी एहतराम कायम रखने वाली वाहिद फोर्स जिनसी ख्वाहिश है। कुदरत ने पूरी कायनात को इस तरह डिज़ाइन किया है कि हर चीज़ अपना वजूद कायम रखने के लिए अपनी मुखालिफ जिन्स की मोहताज है, और यही मोहताजी इन्हें टकराव में लाने के बजाय दोनों को एक पेज पर जमा कर देती है। लेकिन कुछ दजाली और शैतानी अनासिर इस कानून फितरत से टक्कर लेकर हम जिन्सी को दुनिया में फ़रोग देना चाहते हैं। दोस्तों, अगर हम जिन्स परस्ती का तारीखी जायज़ा लिया जाए तो पता चलता है कि इसका आगाज़ हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम से हुआ था। और ये कौम जिस इलाके में रहती थी, ये ज़मीन निहायत सरसब्ज़ो शादाब हुआ करती थी। यहाँ कई किस्म के मेवाजात वाफर मिकदार में पैदा होते थे। शहर की जरखेज़ और सरसब्ज़ो शादाब ज़मीन होने की वजह से अक्सर काफ़िले या मुसाफिर यहाँ पड़ाव किया करते थे। मगर ये लोग रोज़ रोज़ की मेहमान नवाजी करके तंग आ चुके थे और इन्हें मेहमानों को भगाने की कोई सूरत नज़र नहीं आ रही थी। फिर एक दिन इब्लीस एक बुजुर्ग की सूरत में इन लोगों के पास आया और इन्हें मशवरा दिया कि जो भी मेहमान बनकर यहाँ ठहरे, इसके साथ बदफेली करो। और फिर खुद ही एक दिन खूबसूरत बच्चे की शक्ल में मेहमान बनकर आया और कई लोगों के साथ बुराई की। नाज़रीन मोहतरम, यूं कौम के लोगों ने मेहमानों से तो छुटकारा पा लिया, लेकिन खुद इस लत का शिकार हो गए और खूबसूरत औरतों के साथ अज़दवाजी ज़िंदगी छोड़कर मर्दों के साथ बदफेली करने लगे। फिर एक दिन इन पर अल्लाह ताला की जानिब से पत्थरों की बारिश हुई और पूरी की पूरी कौम हलाक हो गई। ख़वातीन हज़रात, इसी तरह 700 क़बल मसीह में सल्तनत रूम का खूबसूरत शहर पंपई भी अपने वक्त में हम जिन्स परस्ती जैसे कबील फेल का शिकार हुआ। तो अल्लाह ताला ने एक आतिश फिशां के जरिए पूरा शहर ऐसे वक्त में तबाह किया जिस वक्त वहाँ हम जिन्स परस्ती की तकरीब जारी थी और मर्द और औरतें खुले आसमान तले बुराई में मसरूफ थे। इस आतिश फिशानी की वजह से पूरा शहर जमीन बोस हो गया और सन 1748 में ये शहर दरियाफ्त हुआ तो इनकी लाशें ऐसे ही पड़ी थी जैसे कि वो बुराई में मसरूफ थे। नाज़रीन इकराम, आज भी शैतानी और दजाली ताकतें इस उम्मत मुहम्मदी को हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की उम्मत की राह पर चलाकर बदकारी की राह पर लगाना चाहते हैं और सादा लोगों को बेवकूफ़ बनाकर खिलाफ फितरत काम करवाना चाहते हैं। पहले तो अपने इन मज़मूम मकासिद को अमली जामा पहनाने के लिए इन्हें ईसाई और यहूदी दोनों मज़ाहिब के लोग आसानी से मिल जाया करते थे, मगर अब कुछ नाम निहाद मुसलमान भी सेकुलरिज्म का लिबादा ओढ़कर इनकी हिमायत में आवाज़ बुलंद करते नजर आते हैं। यूरोप और अमेरिका में तो इसको कानूनी हैसियत भी मिल चुकी है। वहाँ बहम मर्दों और औरतों की शादी को कोई बुरा फेल नहीं समझा जाता। इस वक्त अमेरिका में पूरी दुनिया से ज़्यादा लोग कोरोना से मुतासिर हो चुके हैं। इसके बावजूद अमेरिका की रियासत फ्लोरिडा के शहर मियामी में हम जिन्स परस्तों को एक फेस्टिवल के नाम पर इकट्ठा करना कई सवालात को जन्म देता है। ख़वातीन हज़रात, रिपोर्ट्स के मुताबिक मार्च में होने वाले इस मियामी गे फेस्टिवल में तकरीबन 10,000 अफराद ने शिरकत की। बताया जा रहा है कि वहाँ जो बेहूदगी भरे डांस और इखलाक से गिरी हरकतें की गई, मेरी ज़ुबान तो बताने से भी कासिर है। नाज़रीन इकराम, एक रिवायत में बयान होता है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक अफरियत नामी जिन से फरमाया कि ये बता कि इब्लीस कहाँ रहता है। इसने अर्ज़ किया कि ए अल्लाह के नबी, क्या आपको इसके मुतालिक कोई हुक्म मिला है? आपने फरमाया कि हुक्म तो नहीं मिला, लेकिन वो रहता कहाँ है? तो इसने अर्ज़ किया कि ए अल्लाह के नबी, मैं आपको इसके पास लिए चलता हूँ। चुनाचे वो जिन आप अलैहिस्सलाम के आगे आगे दौड़ रहा था और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इसके साथ थे। हत्ता कि आप अलैहिस्सलाम अचानक समंदर में जा पहुंचे और इब्लीस को पानी की सतह पर बैठे हुए देखा। जब इब्लीस ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को देखा तो डर के मारे कांपने लगा और फिर खड़ा हुआ और कहने लगा, ए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम, आपको मेरे मुतालिक अल्लाह की तरफ से कोई हुक्म मिला है? हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इससे फरमाया कि नहीं, तुम्हारे पास मैं सिर्फ इसलिए आया हूँ कि तुमसे ये पूछूं कि तुम्हारा सबसे ज़्यादा पसंदीदा काम कौन सा है जो अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक सबसे ज़्यादा बुरा हो। इब्लीस ने कहा कि कसम खुदा की, अगर आप मेरे पास चलकर ना आए होते तो मैं आपको कभी ना बताता। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नज़दीक सबसे बुरा फेल ये है कि मर्द मर्द से मुंह काला करे और औरत औरत से। नाजरीन, इसी कबीह फेल को हम जिन्स परस्ती कहा जाता है।
اللہ تعالیٰ نے صرف انسانوں میں ہی نہیں جانوروں میں بھی مخالف جنس کے ساتھی کو جوڑا بنایا ہے، لہٰذا ہم جنس پرستی کے گندے فعل میں مبتلا انسان نما حیوانات سے تو وہ اصلی حیوانات ہی بہتر ہیں جو اپنے خالق کی مقرر کردہ فطرت پر ہی عمل پیرا رہتے ہیں، اور سوائے خنزیر اور گدھے کے کوئی اور جانور اس کراہت زدہ فعل میں ملوث نہیں ہوتے۔ ناظرین کرام، حدیث شریف میں لکھا ہے کہ بدکاری کرنے والے قیامت کے دن اس حال میں آئیں گے کہ ان کے چہرے سے آگ کے شعلے بھڑک رہے ہوں گے۔ ناظرین کرام، یہ بات تو سبھی جانتے ہیں کہ امریکہ دجال کے ہر اول دستے کی فوج میں شامل ہے، اور یہ بات بھی کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ اس عالمی وبا کے پیچھے بھی دجالی سازش ہی کار فرما ہے۔ پچھلی 1.5 صدی سے ہم جنس پرستی کو فروغ دینے میں بھی دجالی عناصر ہی کار فرما نظر آتے ہیں، مگر سوال یہ ہے کہ ایک ایسے وقت میں جب پوری دنیا میں ایک کرفیو سا لگا ہوا ہے، وبا کے خوف سے اولمپک گیمز تک معطل کر دی گئی ہیں، تمام مذاہب کے مقامات مقدسہ کو تالا لگا دیا گیا ہے، کاروبار شٹ ڈاؤن ہے، ناسا جیسی سب سے بڑی کمپنی اپنے آپریشنز بند کر چکی ہے، ایسے حالات میں ہم جنس پرستوں کا فیسٹیول کرانا ایک ہی بات پر دلالت کرتا ہے کہ یقیناً عالمی وبا اور ہم جنس پرستوں کے پیچھے ایک ہی طاقت ہے جو انسان کو پہلے یہود کا پھر دجال کا غلام بنا کر شیطان کے سامنے سجدہ ریز کرنا چاہتی ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ یہ بات بھی روز روشن کی طرح آیا ہے کہ دجال کا سب سے اہم ہتھیار فحاشی ہے۔ یہی وہ ہتھیار ہے جس سے نہ صرف ایک قوم بلکہ کسی بھی ملک کی نسلوں کو برباد کیا جا سکتا ہے، بلکہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے کہا تھا کہ اگر کسی قوم کو بغیر جنگ کے شکست دینا ہو تو اس کے نوجوانوں میں بے حیائی پھیلا دو۔ لہٰذا دوستو، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح ماڈرنزم کے نام پر دنیا پر فحاشی مسلط کر دی گئی ہے۔ آج مسلم نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں میں یہ وسوسہ ڈالا جاتا ہے کہ بے پردگی اور فحاشی میں ہی ترقی ہے۔ ٹی وی، کیبل، انٹرنیٹ وغیرہ پر ایسے شیطانی ذرائع ہیں جن کی وجہ سے بے حیائی مسلمانوں کے گھروں میں پہنچ رہی ہے، اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ معاشرے میں مسلمان عورتوں میں پردہ اور مسلمان مردوں میں حیا کا دن بدن خاتمہ ہوتا جا رہا ہے۔ بلکہ افسوس کی بات یہ ہے کہ آج باپ بیٹی کے سامنے اور بیٹی باپ کے سامنے ایسی فلمیں دیکھتے ہیں جن میں بے راہ روی کا اتنا پروان ہوتا ہے کہ یہ دونوں متاثر ہوتے ہیں، اور پھر ہوتا یہ ہے کہ بیٹی کسی غیر محرم کے ساتھ بلا کسی خوف و خطر کے تعلقات بڑھاتی ہے۔ یہ سب اسی وجہ سے ہوتا ہے کہ معاشرے میں حیا کا نام بھی باقی نہیں ہے۔ خواتین حضرات، مغربی تہذیب یہ کہتی ہے کہ اسلام نے عورتوں کو پردے میں رکھ کر اس پر ظلم کیا ہے، اسے غلام بنایا ہے، اور ہم نے عورت کو بے پردہ کر کے اسے آزادی دی ہے۔ دراصل حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے عورت کو بے پردہ کر کے اس کی عزت کو نیلام کیا ہے، اور اسلام نے پردے کا حکم دے کر ایک عورت کی عزت کے تحفظ کا بندوبست کیا ہے۔ جی ہاں ناظرین، بے پردگی کی وجہ سے معاشرے میں بد نظری پھیل رہی ہے، اور بد نظری ہی زنا کی پہلی سیڑھی ہے۔ جس نے پردہ کیا اس میں حیا اور شرم بھی ہوگی، اور جس میں شرم و حیا ہوگی یقیناً معاشرے میں اس عورت کی عزت بھی ہوگی۔ اگر یہی عزت کسی کی نظروں میں کم ہو گئی تو اس کو دوبارہ حاصل کرنا بہت مشکل ہے۔ بلکہ آپ نے یہ کہاوت سنی ہوگی کہ اگر انسان کسی پہاڑ سے گر جائے تو ممکن ہے کہ وہ دوبارہ اٹھ سکتا ہے، لیکن اگر کسی کی نظروں سے گر جائے تو بہت مشکل ہے کہ وہ اپنا مقام دوبارہ اس شخص کی نظروں میں حاصل کر سکے۔ ناظرین، چونکہ پہلے ہی ذکر کیا گیا ہے کہ اسلام دشمن لوگوں نے مختلف قسم کے حربے استعمال کیے تاکہ مسلمان اپنے دین سے دور ہو جائیں۔ اگر انٹرنیٹ کی بات کی جائے تو سب سے اعلیٰ ہتھیار یہی ہے۔ انٹرنیٹ سے فحاشی کیسے پھیلتی ہے، اس کے لیے فیس بک کی مثال ہی لے لیجئے۔ ایک سروے کے مطابق سن 2018 کے تیسرے مہینے کے آخر تک فیس بک پر 2.2 بلین ماہانہ ایکٹیو یوزرز تھے، اور انہی 2.2 بلین یوزرز میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کا مقصد صرف فحاشی پھیلانا ہوتا ہے۔ لہٰذا جب تک یہ پوسٹ اس پر ہوگی تب تک جتنے بھی لوگ اس کو دیکھیں گے، ایک تو وہ خود گناہوں میں مبتلا ہوں گے، اور دوسرا اس شخص کے سر پر بھی گناہوں کا اضافہ ہوتا جائے گا جس نے یہ پوسٹ شیئر کی تھی۔ لہٰذا اس سے اندازہ کیجئے کہ ایک بری پوسٹ شیئر کرنے سے فحاشی کا کتنا بازار گرم ہوتا ہے۔ دوستو، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص نیکی کی طرف بلائے اسے نیکی پر چلنے والوں کا بھی ثواب ملے گا، اور چلنے والوں کے ثواب میں کسی قسم کی کمی نہیں کی جائے گی، اور جو شخص گمراہی کی طرف بلائے اس کو گمراہی پر چلنے والوں کا بھی گناہ ہوگا، اور ان چلنے والوں کے گناہ میں بھی کسی قسم کی کمی نہیں کی جائے گی۔ لہٰذا سوشل میڈیا یوز کرتے ہوئے ایسی بری چیزوں کو شیئر کرنے سے پرہیز کیا کریں۔ لہٰذا ہم جنس پرستی اور فحاشی جیسے برے افعال سے اللہ تعالیٰ تمام عالم اسلام کو محفوظ رکھے اور ہمارا خاتمہ بالایمان فرمائے، آمین ثم آمین۔ اسی دعا کے ساتھ ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور کومنٹس کی صورت میں اپنی رائے ہم تک پہنچاتے رہا کریں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔